अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर अमजद अली मशहदी सब्ज़वारी और माशाअल्लाह से रमज़ान मुबारक का प्यारा महीना गुज़र रहा है। जैसा कि मैंने अपनी वीडियो में बताया था कि रमज़ान का ताल्लुक़ कुरान से है और हम इसमें कुरानी किस्सों का ज़िक्र करेंगे या अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम की ज़िंदगी को डिस्कस करेंगे। तो उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को आज हम डिस्कस कर रहे हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, हाबील और काबील। हाबील को 20 बरस की उम्र में काबील ने कत्ल किया और कत्ल करने के बाद काबील जो था वो गुमराह होकर मर गया, गुमराही का शिकार हुआ। और यूं अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बेहद परेशान रहते कि मेरी औलाद का क्या बनेगा। एक तो मारा गया और दूसरा गुमराह होकर शैतानों की परस्तिश में मसरूफ़ अमल हो गया। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाते हुए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक जब 130 बरस हुई तो 130 साल की उम्र में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको एक ख़ूबसूरत बेटा अता किया और अब एक ख़ूबसूरत बेटे की बिशारत दी और आपने उस पैदा होने वाले बच्चे का नाम शीस अलैहिस्सलाम रखा, जिसका मतलब होता है इंतहाई खूबसूरत तोहफ़ा। शीस अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे थे और जब ये पैदा हुए तो इनका नाम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम रखा गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की बेहद उम्दा और आला तरबियत की, आला परवरिश की, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम यही चाहते थे कि अब शीस अलैहिस्सलाम से ही आगे उनकी नस्ल चले। चनाचा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को दुनियावी तमाम अलूम सिखाए, दिन के औकात बताए, यानी सातों का इल्म दिया और बाकायदा तौर पर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की अच्छी कांट छांट और ज़बरदस्त तालीम और तरबियत की, ताकि बड़ा होकर ये जनाब आदम अलैहिस्सलाम का जानशीन मुकर्रर होकर दीन के बाकी काम को मुकम्मल करे। चनाचा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का जब वक्त पहुँचा तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को नसीहत भी की और वसीयत भी की और अपना जानशीन भी मुकर्रर किया। चनाचा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को नबूवत से नवाजा और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ने नबूवत के कामों को सर अंजाम देने में अहसन अंदाज अख्तियार किया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शीस अलैहिस्सलाम पर कहा जाता है, रिवायात में है कि 4 आसमानी किताबें उतरी और 100 सहीफ़ा उतरा, जिसमें से 50 सहीफ़े हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पर स्पेशल उतरे, जिनमें अहकामात शरीयत थी और जिनका ज़िक्र कुरान में तो नहीं है। चनाचा वैसे तो कुरान में हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का भी ज़िक्र खैर नहीं मिलता, लेकिन अहादीस पाक की कुतब में हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र मिलता है कि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पर 50 सहीफ़े उतारे गए और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ने जनाब आदम अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत के इस काम को आगे बढ़ाया और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को काबील जो कि बुत परस्ती का शिकार हो चुका था, वो पहला शख्स जिसने आग की पूजा की और उसकी औलाद भी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के दौर में अपने बाप काबील का बुत बनाकर उसकी पूजा में लगी हुई थी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को काबील की औलाद की रुश्द व हिदायत के लिए आपको उनकी तरफ नबी बनाकर भेजा। आपने उस हज़रत काबील की औलाद के लिए बेतहाशा तगोदो की, उनकी तालीम और तरबियत की और उनके लिए कोशिशां रहे, उन्हें अल्लाह का पैगाम सुनाया और उन्हें बुत परस्ती से बाज रहने के लिए मुमकिन तमाम तर कोशिशें की। इसी तरीके से आप दिन भर दीन का काम करते और अपनी औलाद को अच्छी तरबियत करते। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की औलाद में किसी ने भी कोई बुत परस्ती नहीं की। कहा जाता है कि दुनिया के तमाम इंसानों का ताल्लुक़
حضرت شیس علیہ السلام سے ملتا ہے۔ دنیا کی تمام انسانوں کا تعلق حضرت شیس علیہ السلام سے ملتا ہے، کیونکہ حابیل کی عمر 20 برس تھی جب اس کو قتل کیا گیا، اور قابیل جو تھا وہ کافر ہو کر مرا، وہ بت پرستی کا شکار ہو گیا۔ تاہم اس کی نسل تو آگے بڑھی، لیکن اس کی ساری اولاد طوفان نوح میں ختم ہو گئی۔ تو اس طریقے سے جتنی بھی اولاد آدم کا شجرہ ہے وہ سارے کا سارا حضرت شیس علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنا جب جانشین مقرر کیا اور آپ کو جب نبوت دی گئی، چنانچہ آپ نے نبوت کا کام احسن انداز میں سر انجام دیا، اور جب آپ بڑھاپے کی عمر کو پہنچے تو آپ نے گھر میں سکونت پذیری اختیار کر لی، اور آپ نے اپنا اگلا کام جو تھا، آگے کا جو کام تھا، آپ نے اپنی اولاد کو منتقل کر دیا۔ حضرت شیس علیہ السلام کا جب وقت وفات آن پہنچا تو آپ نے اپنے بیٹے آنوش کو اپنا جانشین مقرر کیا، اور آنوش نے اپنے وفات کے وقت کینان کو اپنا جانشین مقرر کیا، اور کینان نے بھی اپنے وفات کے وقت مہلائک کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ دراصل مہلائک وہ شخص تھا جس نے جنگلات کو کاٹا اور جنگلات کے اندر موجود جنات کو مار بھگایا، اور جنات سے جنگیں کی، اور جنات کو شکست دی، اور ان کو پہاڑوں، گہری وادیوں اور گھاٹیوں میں جا کر بند کر دیا، اور بڑے بڑے بستیاں بنائی، انسانوں کو قبیلوں کی شکل میں رہنے کا ڈھنگ سکھایا، اور شہر بابل بھی مہلائک نے ہی آباد کیا۔ مہلائک نے 40 برس تک حکومت کی، اور وفات کے وقت اس نے اخنوح کو اپنا جانشین مقرر کیا، اور اخنوح کو ہی حضرت ادریس علیہ السلام کہا جاتا ہے۔ حضرت شیس علیہ السلام کی تمام تر اولاد جو تھی ان کو اللہ نے نبوت عطا نہیں فرمائی۔ حضرت شیس علیہ السلام کی وفات 912 برس کی عمر میں ہوئی، اور ان کی اولاد میں سے تو کوئی نبی نہیں ہوا، لیکن ان کی آگے 3 پشتوں کے بعد حضرت اخنوح، جن کو ادریس کا لقب دیا جاتا ہے، ادریس درس دینے والے کو کہا جاتا ہے، اس طریقے سے حضرت آدم علیہ السلام کی 5ویں 6ٹی پشت میں پھر حضرت اخنوح یعنی حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے نبوت کے مکتب اور منصب پر فائز کیا، اور کہا جاتا ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کی عمر 912 برس تھی، اور آپ کو بھی طوفان نوح کی خبر تھی کہ ان قریب اللہ رب العزت میرے ہی بھائی یعنی حضرت قابیل کی، حضرت تو نہیں کہنا چاہیے انہیں، قابیل کی اولاد پر اللہ طوفان لانے والا ہے، اور ایسا طوفان کہ جس میں سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ تو یہ مختصر سا حضرت شیس علیہ السلام کا قصہ تھا کہ جس میں ان کی پوری زندگی کو ہم نے مختصر الفاظ میں ڈسکس کیا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔